कसम खुदा की इस दफा मजा ही नहीं आ रहा। हम पिछली दफा गए थे तकरीबन 11:30 बजे तक हम डी चौक पहुंच चुके थे। कसम खुदा की सीधा सीधा शूट कर रहे थे, हम उसको इंजॉय करते हुए जा रहे थे। वो मारते रहे, हमने भी उसको मुदायमत की, उनको भगाया है। इस दफा हम आ रहे हैं इंशाल्लाह। अब मजा नहीं आपने कहा है, नहीं क्यों, किस चीज का मजा नहीं आ रहा? वो अंसुगेस नहीं है, अंशु गैस नहीं है। न रबड़ गोले हैं, कसम खुदा की कुछ भी नहीं है। न डरने वाले सब लोग जो है ना बोर हो गए हैं, बोर। कसम खुदा की बोर हो गए हैं। कुछ भी नहीं, कसम से मैं ये सोच रहा हूँ कि बाल बैट लेकर आए, क्या कोई फुटबॉल लेकर आए, इधर हम मसरूफ रहे, कुछ भी नहीं है यार। कसम खुदा की तंग हो चुके हैं, ये बंदे देख के ना वापस चले जाते हैं यार। क्या करें, इधर बैठ बैठ के तक गए हैं। कोई बेच कोई आता नहीं है। हाँ हाँ, तो कौन किसको आना चाहिए? किसी को भी आना चाहिए, जो भी है वो कोई भी आ जाए, डरने वाले नहीं है। जाएंगे यहाँ से, नहीं जाएंगे, रहेंगे, पूरा महीना रहेंगे, रोजे इधर गुजारेंगे, हर काम इधर करेंगे। और अभी जो है ना वो लीडरशिप हमारी नहीं है, हम लीडरशिप के बगैर भी जो है ना, हाँ लीडरशिप के बगैर भी हम जो है ना ये लोग निकले हुए ना लीडरशिप को मानते हैं हम, और हम जो है ना अपना धरना जारी रखेंगे। इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, पीटीआई। वैसे मजे की बात नहीं है, पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हो रहा है कि अब कौम आगे है, लीडरशिप पीछे है। और इसी तरह तो हम चाहते हैं, हम पहले चाहते थे, लेकिन जो है ना ये हमारी बदकिस्मती है। लीडरशिप हमारी बदकिस्मती। इमरान खान कहता था अपनी लीडरशिप कब की, अली अमीन गन्नापुर को कहता था, अब क़यादत पीछे रह जाएगी, कारकुन बहुत आगे जा रहे हैं। कसम खुदा की ये जो एमपीएस एमएनएस हैं हमारे, अल्लाह की कसम हम इनसे इतना मोहब्बत करते थे ना जितना हम इमरान खान से करते थे। हमें उनमें वो नज़र आता था, लेकिन जैसे ये पास हो गए, इन लोगों ने हमारा उतना इज्जत हमें नहीं दिया जितना हम चाहते थे इमरान खान से। जो हमारा निज़ाम, जो हमारा हक है निज़ाम के अंदर, जो हम इंसाफ का निज़ाम चाहते हैं, उनके अंदर जो हमारा हक है वो हमारे एमपीएस ने हमें नहीं दिया। मैंने 4 महीने जेल में गुजारे हैं, लेकिन मैं अभी तक बेरोजगार हूँ। मैंने ऐसा पाकिस्तान नहीं मांगा था, ऐसा सूबा नहीं मांगा था, ऐसा हुकूमत नहीं मांगा था जिसमें मैं बेरोजगार रहूँ। सही है, अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। हम हिम्मत नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह टीवी के साथ राना खालिद अब्दुल्ला हाजिर। इस वक्त सवाबी के धरने में मौजूद हूँ। आपको बराह रास्त लाइव मनाज़र दिखाए जा रहे हैं कि कारकुनान यहाँ पे आग जला के मोटरवे के ऊपर लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। दूसरी जानब आपको दिखाऊंगा यहाँ जो ट्रकों की लाइनें लगी है मोटरवे के ऊपर, तो उनकी क्या परेशानी है, वो क्या कहना चाहते हैं, वो भी अपनी जुबान से कहेंगे। तो कारकुनान का जज्बा देखा जाए, और ये आपको तमाम तर हालात आप देख सकते हैं। कारकुनान इस वक्त नारेबाजी कर रहे हैं, ये देख लीजिएगा, ये कारकुनान का जज्बा है इस वक्त। कौन बचाएगा पाकिस्तान? एक रियासत दो दस्तूर, एक रियासत दो दस्तूर, एक रियासत दो दस्तूर। कौन बचाएगा पाकिस्तान? कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान तेरे जान निसार, सबका जिगरी सबका यार, सबका जिगरी सबका यार, मेरा यार मेरा यार, तेरा यार मेरा यार। ये आप देख लीजिएगा, इस वक्त मोटरवे के ऊपर सवाबी के मकाम पे धरना दिए इमरान खान की रिहाई के लिए। कारकुनान रात गए भी यहाँ पे महाज संभाले मौजूद है, यहाँ बुजुर्ग शहरी भी मौजूद है। आप कहाँ से आए हैं, कहाँ से तशरीफ लाए? तो किस लिए आए हैं, किसके लिए? खान के लिए। तो क्या कहना चाहते हैं आप, कौम को क्या पैगाम देना चाहते हैं? भाई सब्र, एक मिनट, माइक चल रहा है यार। सूबाई सदर का मैं क्या करूँ? मैं इमरान खान के लिए आया। क्या कहेंगे, कौम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? आवाज सुन ले, ये
کارکنان کے جذبات ہیں. ہم چین کے لیں گے, آزادی لینی ہے. تیرا باپ بھی دے گا, تو کیسے نہ دے گا, ہم لگ کے رہیں گے, تیرا باپ بھی دے گا, تیرا باپ بھی دے گا. سیفر کا آنا, سیفر کا آنا, عمران کا جانا, عمران کا جانا, وہ ہاتھ میں ڈائری, وہ خوف کی راتیں, وہ اندھیرے راتیں, وہ بننے گالا, وہ بننے گالا, وہ لت تو نہیں ہو, وہ لت تو نہیں ہو, دی چوک کی گولی, دی چوک کی گولی, وہ خون کی ہولی, وہ خون کی ہولی, وہ جبر ریاست, وہ جبر ریاست, وہ ظلم ریاست, وہ ظلم ریاست, وہ لت تو نہیں ہو, وہ لت تو نہیں ہو, وہ ذل شاہ کا نورانی چہرہ, معصوم سے چہرہ, وہ لت تو نہیں ہو, وہ خون کی ہولی, وہ خون کی ہولی, خان آ رہا ہے, وہ باہر آ کے للکارے گا, وہ پکارے گا, وہ منزل ہمارا اب دور نہیں ہے, اب دور نہیں ہے, ہم لگ کے رہیں گے. آپ نے گلے میں بیگ ڈالا ہوا ہے کمر پہ, کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ جی میں پشاور سے آیا ہوں, اور کتنے دن کے لیے ہیں؟ تقریباً میں تو 3 دن ہو گئے. پہلے میں اٹک پہ تھا ادھر جو جی ٹی روڈ کا اٹک ہے, ابھی آج ادھر سوابی بھی آیا ہوں. تو عمران خان کی رہائی تک دھرنا جاری رکھیں جی گے؟ میں نے آپ کو پہلے بھی ادھر بتایا کہ عمران خان کی رہائی تک یہ دھرنا جاری رہے گا. جب تک یہ لوگ عمران خان کو رہا نہیں کرواتے تب تک ہم ادھر سے نہیں جائیں گے. میں نے ادھر آپ کو بتایا کہ وفاقی حکومت نے بھی کہا, میں نے سنا کہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے لاس نہ کوئی تو پھر اس کے اوپر ہم ایکشن لیں گے. ہم آپ کی نہ ایکشن سے ڈرتے ہیں نہ ڈکشن سے, جو بھی آپ نے کرنے کرے, گولی اپنی چلائی, ساری فرمولے اپنے آزمائے, لیکن ہم کڑے ہیں, ہم آپ کے خوف سے نہیں ڈریں گے, کیونکہ آپ کا مقصد یہی ہے کہ ہمارے اوپر آپ خوف پہ دیں, ہم ڈر جائیں گے لیکن ڈریں گے نہیں. آپ کے جو کمپرومائز لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ ملے ہوئے تھے, آپ کو تو وہ خوشی جی چلو احتجاج کے لیے وہ لوگوں کو نکالتے, پھر وہ ہم اس کو کہیں گے تو وہ بھاگ جائیں گے. ابھی ہم خود نکلے ہیں, ہم آپ کے ساتھ مقابلہ کریں گے, آپ کو دکھائیں گے. مجھے ناظرین اکرام یہ دیکھیے گا کہ یہاں تک ان تک اطلاع پہنچ چکی ہے کہ یہ دھرنا ختم کیا جائے ورنہ آپ کے اوپر وفاقی حکومت کی جانب سے اٹیک کیا جائے گا. تو یہ خدشات تو پلان پہلے سے ہی موجود ہیں کہ وفاقی حکومت آرڈر دے سکتی ہے فورسز کو. بالکل تھالی میں ملتا ہے انقلاب نہیں, انقلاب پلیٹ میں نہیں ملتا, یہ خون مانگتا ہے. آپ کو نکلنا ہوگا, اور آج تک جو ہمارا لیڈر ہے وہ کیوں اندر ہے, کیونکہ ہم گھروں سے نکلتے ہیں. میں یہ پنجاب والوں کو پیغام دے رہا ہوں کہ آپ کو بھی اس طرح چاہیے کہ جوش اور جذبے سے نکلیں اور عمران خان صاحب کو باہر لے کے آئیں. جی عمران خان صاحب کو باہر لے کے ہیں. ہمارے ساتھ اور بھی یہاں پہ کارکن موجود ہیں. اکمل خان باری بھی لاہور سے NA 117 سے تشریف لائے ہیں یہاں پہ. نواب آف شانگلہ بھی یہاں پہ موجود ہیں, ان سے بھی جانیں گے یہ کیا کہنا چاہیں گے.